सिंध तास मुआहदे पर कोई समझौता नहीं होगा, पानी की दस्तयाबी के लिए हर कदम उठाएंगे। पाक फौज की भारत को वार्निंग, कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का बैरूनी मदद से इंतशार फैलाने वाली हर कोशिश को सख्ती से कुचलने का ऐलान। फोरम के मुताबिक मार्के हक में इबरतनाक शिकस्त के बाद दुश्मन हाइब्रिड वॉरफेयर और झूठे बयानियों की मदद से बदअमनी फैलाना चाहता है। कश्मीर पाकिस्तान की शरक, खित्ते के अमन का इन्हिसार कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत फराहम करने पर है। फोरम का अफगान सरजमीन के पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। अफगान तालिबान के ज़ेर कब्जा इलाकों से होने वाली दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रखने का ऐलान। सरजमीन का दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल रोकना अफगान तालिबान रजीम की जिम्मेदारी करार। खित्ते में पायदार अमन व इस्तेहकाम अफगान जमीन पर भारतीय प्रॉक्सीज की रोकथाम से मशरूत। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और कौमी मफादात का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने का आज़म। शोहदा की कुर्बानियां पाकिस्तान की सलामती और इत्तेहाद की बुनियाद करार। फील्ड मार्शल की तमाम कमांडर्स को मल्टी डोमेन ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पर तेजी से अमल करने की हिदायत। गजा में पावर शिफ्ट, हमास का 20 साल बाद इक़्तिदार छोड़ने का ऐलान। गवर्निंग बॉडी तहलील, इमरजेंसी कमेटी के सरबराह मोहम्मद अल-फराह मुस्ताफ़ी। हुकूमती इंतज़ाम सदर डोनाल्ड ट्रंप की हिमायत याफ्ता टेक्नोक्रेटिक कमेटी के सुपुर्द। मामला संभालने तक हमास बतौर निगरान काम करेगी। तबाहकुन जंग जारी रखने वाली क़ुव्वतों का बहाना ख़त्म कर दिया। गेंद अब सालिसों की कोर्ट में है। ज़ामिन ममालिक और अमरीकी इंतज़ामिया मुआहदे पर अमल दरामद कराने के ज़िम्मेदार हैं। फ़लस्तीन की मुज़ाहमती तंजीम का मौक़िफ़। गजा इंतजामी कमेटी को मुकम्मल हुकूमत इख्तियार संभालने के काबिल होना चाहिए। गजा पीस बोर्ड का रद्द अमल, कहा तमाम हथियार इंतजामी कमेटी के कंट्रोल में होने चाहिए। फैसले रोड मैप में बयान करदा तकाज़ों के मुताबिक होना जरूरी। जायजा वादों के बजाय अमली इक़दामात की बुनियाद पर होगा। गजा बोर्ड ऑफ पीस के सरबराह सदर ट्रंप पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र समेत दीगर कई ममालिक मेंबर। हमास का अमन मुआहदे पर अमल दरामद, मगर इसराइल अमन का दुश्मन। मौजूदा ईरानी क़यादत को निशाना बनाने की धमकी। सेहूनी वज़ीर दिफ़ा कहते हैं मुश्तबा ख़ामेनेई हमारे निशाने पर हैं। जंग बंदी के बावजूद गजा में वहशियाना कार्रवाइयाँ। खान यूनुस में ड्रोन हमला, 4 फ़लस्तीनी शहीद, 16 ज़ख्मी। सेहूनी फ़ौज का गजा सिटी पर भी हमला, 2 फ़लस्तीनी जाँ बहक। Iran cannot have a nuclear weapon. I'm not looking for regime change. I'd rather make a deal because I don't want to affect 91 million people. ईरान में रिजीम चेंज करना नहीं चाहते, डील ही तरजीह है। सदर ट्रंप का तेहरान से मामलात बेहतर अंदाज में आगे बढ़ने का दावा, धमकी भी दे दी। कहा हम सिर्फ 1 घंटे में ईरान के पुल तबाह कर सकते हैं, पावर प्लांट्स को मुख्तसर अरसे में नाकारा बना सकते हैं। तेहरान को सही डील करना होगी। सदर ट्रंप का एक बार फिर पाक भारत समेत 8 जंगें रुकवाने का जिक्र। कहा यूक्रेन की जंग पर नेटो इजलास में बात करेंगे। दोनों मुल्क लड़ाई का खात्मा चाहते हैं। हम अंदाजे से कहीं ज्यादा मसले के हल के करीब पहुंच चुके हैं। ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामेनेई का ताज़ियती जुलूस। इंतकाम की अलामत सुर्ख झंडे उठाए तेहरान की सड़कों पर आवाम का जम गफीर। अमरीका और इसराइल से इंतकाम के नारे। जुलूस इमाम हुसैन स्क्वायर, इनकलाब स्ट्रीट, आज़ादी स्क्वायर से होता हुआ मेहराबाद हवाई अड्डे पर पहुंचा। शहीद का जसद खाकी कुम मुंतकिल। बुध को इराक़ के शहर नजफ़ और करबला में आखिरी दीदार और ताज़ियती तक़रीबात होंगी। जुमेरात को मशहद में इमाम रज़ा के रोज़े की हुदूद में सुपुर्द खाक किया जाएगा। ये तस्वुर करना नामुमकिन है, शहीद सुप्रीम लीडर के कातिल जमीन पर जिंदा रहें, शहादत का बदला लिया जाएगा, कातिल तबई मौत नहीं मरेंगे। सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहम्मद मुखबर का 2 टूक पैगाम। ईरानी सदर का शहीद रहबर आला का मिशन जारी रखने का अहद। कहा शहीद ने सिखाया ईरान की असल ताकत अवाम और उनका इत्तेहाद है। ईरान के साबिक सदर महमूद अहमदी नयाद मंजर आम पर आ गए। शहीद रहबर आला के जनाजे के जुलूस में शरीक हुए। अमेरिका और इसराइल ने 28 फरवरी को अहमदी नयाद के घर पर हमला किया था।
صدر آصف علی زرداری کے اعزاز میں روایتی کرغز ثقافتی پروگرام، روایتی موسیقی پیش۔ 4 روزہ دورے کے دوران دونوں ممالک کے درمیان 2 طرفہ تعاون بڑھانے پر مذاکرات ہوں گے۔ تجارت، سرمایہ کاری، توانائی اور معدنیات میں تعاون بڑھانے پر بات ہوگی۔ کرغزستان آمد پر کرغز صدر نے صدر مملکت کا استقبال کیا، گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا۔ کو بتانا چاہ رہا ہوں، سندھو پہ سودا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، جنگ لڑنا پڑیں گے تو جنگ لڑنے کے لیے تیار ہے۔ مرسو مرسو سننا دیسو ہمارا نعرہ ہے۔ بھوری طور پہ ہمیں حق حاکمیت گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کو دینا پڑے گا۔ سندھو پہ سودا کرنے کو تیار نہیں، جنگ لڑنا پڑی تو لڑیں گے، سنتاس معاہدے پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ بلاول بھٹو کا بھارت کو 2 ٹوک پیغام، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے عوام کو پوری حق حاکمیت دینے کا مطالبہ، کچھ جماعتوں کا آزاد کشمیر الیکشن میں حصہ نہ لینے کا فیصلہ افسوسناک قرار۔ گلگت بلتستان میں حکومت سازی میں ساتھ دینے پر وزیر اعظم اور صدر IPP کے شکر گزار۔ بلوچستان میں امن و امان کی صورتحال بہت اچھی نہیں، سرفراز بگٹی کا اعتراف، کہا ہم جنگ زدہ علاقے میں ہیں، دہشت گرد 5 سے 10 منٹ کے لیے سڑکوں پر آتے ہیں، صوبے میں ریاست کی رٹ ہر صورت قائم ہوگی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کا نجی اسپتال کا دورہ، ہنا اڑک میں دہشت گردوں کی فائرنگ سے زخمی پولیس اہلکاروں اور علاقہ مکینوں کی عیادت۔ گروپ کیپٹن عاصم طارق کو شہید کرنے کے بعد ملزم کیسے پولیس کو چکمہ دینے کی کوشش کرتا رہا، CCTV فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ واردات کے بعد ملزم غوری ٹاؤن پہنچا، موٹر سائیکل دوست کے گھر کے باہر کھڑی کر کے کپڑا ڈالا، آن لائن رائڈ لی، قریبی مارکیٹ میں دکان سے نئی شرٹ خرید کر بدلی، دوست کی فارمیسی پر بیگ رکھا اور بس اڈے پر چلا گیا۔ ملزم سعد عباسی کا 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ منظور۔ عاصم طارق کی شہادت کا مقدمہ تھانہ مارکلا میں درج، قتل اور دہشت گردی کی دفعات شامل۔ معاملہ درست نہیں کر سکتے تو ناکامی کا اعتراف کریں، ٹیکس معاملات کو دائرہ اختیار سے باہر قرار دینے پر سینٹ کی سب قائمہ کمیٹی برائے داخلہ FBR پر برہم، سینیٹر سیف اللہ ابڑو بولے FBR چیزوں کو مشکل بنا رہا ہے، ڈیٹا آپ نہیں دیں گے تو وزیر اعظم کو دینا ہوگا۔ مارکہ کارگل کے ہیرو حولدار لالک جان کا 27واں یوم شہادت۔ لالک جان شہید نے کارگل میں دشمن پر دھاک بٹھائی، شدید زخمی ہونے کے باوجود محاذ نہ چھوڑا، دشمن کو بھاری نقصان پہنچا کر جام شہادت نوش کیا۔ حکومت نے بے مثال بہادری پر نشان حیدر دیا، دشمن نے بھی جرت کا اعتراف کیا۔ امریکی صدر کے سامنے فیفا بے بس، ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی فٹ بالر کی معطلی ختم کروا دی، فاؤل پلے پر معطل فلورین بالوگن بقیہ میچز کے لیے اہل قرار۔ امریکی صدر کا مداخلت پر دفاع، کہا فیفا سے نظر ثانی کی بات کی، ہر ٹیم کو بہترین کھلاڑی اتارنے کی اجازت ہونی چاہیے، اگر بالوگن نہ کھیلتا تو یہ دھاندلی ہوتی۔ یورپی ممالک کی فیڈریشن یویفا کی فیفا پر کڑی تنقید۔ برازیل کا گیم اوور، 5 بار کا چیمپئن فٹ بال ورلڈ کپ سے آؤٹ۔ ارلنگ ہالینڈ کی ڈبل سٹرائک، ناروے کوارٹر فائنل میں پہنچ گیا، شکست پر دل برداشتہ نیمار انٹرنیشنل فٹ بال سے ریٹائرڈ۔ مشترکہ میزبان میکسیکو انگلینڈ سے شکست کے بعد ایونٹ سے باہر، فاتح ٹیم کے بیلنگھم نے 2 گول کیے۔ فٹ بال ورلڈ کپ کا فیصلہ کن مرحلہ، پری کوارٹر فائنل میں کرسٹیانو رونالڈو کی پرتگال کا سابق چیمپئن اسپین سے مقابلہ، میچ سے پہلے شائقین کا خوب ہلہ گلا، رنگ برنگے مناظر نے رونقیں بکھیر دیں۔ ومبلڈن ٹینس میں ٹائٹل کی جنگ، جیسمین پاولیری نے الیگزینڈرا ایالا کو ہرا کر کوارٹر فائنل میں جگہ بنا لی، مین سنگلز میں ایلیکس ڈی مینور کا سفر تمام۔